जी वेलकम बैक नाज़रीन। खलील रहमान कमर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। औरत मार्च के हवाले से बात हो रही है। खलील साहब एक बार फिर से बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। खलील साहब औरत मार्च पर एक इल्ज़ाम ये भी लगाया जाता है कि ये मगरबी एजेंडे पे काम कर रही है और ख़ासतौर पे जो हम जिन्स परस्ती है इसको बड़ा फ़रोग दिया जा रहा है। आपने देखा होगा इस किस्म के भी नारे होते हैं इनके प्लेक कार्ड्स पे दर्ज कि जी जो अगर कोई मर्द किसी मर्द के साथ रहना चाहता है या अगर औरत किसी औरत के साथ रहना चाहती है, जिसको हम गेज एंड लेस्बियंस कहते हैं, तो वो कहते हैं जी एक्सेप्टेबल होना चाहिए। ये क्यों नहीं एक्सेप्ट किया जाता हमारे माशरे में? देखो फिजा, मैं आपको एक बात बताऊं, ये तारीख से नादान औरतें हैं, तारीख से बेबहरा औरतें हैं कि ये वो जंगल का निज़ाम था जिसको ख़त्म करके हमने माशरे की तरफ कदम रखा और एवोल्यूशन करते हुए हम माशरे की इस शक्ल तक पहुँचे। ये हमें खींच के वापस उसी जंगल के माशरे की तरफ ले, बल्कि वो माशरा नहीं, उसी जंगल की रहतल की तरफ लेकर जाना चाहती हैं। मैं सवाल पूछता हूं, अगर ये इस किस्म की बकवास कर रही हैं तो इसको सुन कौन रहा है? आप क्यों सुन रहे हैं? Why every channel is giving them importance? Why Islamic Republic of Pakistan is not taking action? सवाल तो ये है। ये मेरे और आपके चीखने से अगर ये इनका भौंकना बंद हो जाता तो मेरे ख्याल में 2 साल पहले इनको कारी ज़र्ब लग चुकी थी। लेकिन मैं आपको बताऊं, अच्छा खलील साहब, अगर आप कहते हैं रियासत पाकिस्तान अगर एक्शन ले, आप मुझे बताएं अगर इनके औरत मार्च को रोक दिया जाता है या अगर कोई एक्शन लिया जाता है तो फिर तो एक बहुत बड़ा मसला बन जाएगा। हमारी आवाज को दबाया जा रहा है, हमारे हुकूक को दबाया जा रहा है। पावर हो इस तरह तो कुत्ते भी आके क्लेम करने लगेंगे हमारी, हम उनके भौंकने को भी स्टॉप करते हैं। तो इसका मतलब है चंद कुत्ते अगर भौंकने लग जाएं तो वी शुड बी गिविंग देम राइट टू बार्क ऑन अस, यू नो। इस तरह तो माशरे नहीं चलते कि एक ऐसा घिनौना एजेंडा उठा के आप हमारे सरों पर लादने के लिए निकल आए और सड़कों पर आके मुजराना तमाशे करें। इसकी इजाज़त तो नहीं दी जा सकती। या फिर एक काम कीजिए, स्टेट को बोलिए रेफरेंडम करा लें हमारी औरतों से, फिर इनके मुंह पर वो खुद थूक देंगी। बल्कि मैं रेफरेंडम कराने की क्या ज़रूरत है, मैं चीख के कहता हूँ, मेरे यहाँ की औरत को एहसास होना चाहिए कि इनका जो एजेंडा है वो उनकी हुर्मत पर कलंक थोपने के मुताबिक है। उनको अपनी हुर्मत बचाने के लिए अब खुद निकलना होगा। ये आवाज़ दबाई जा रही है, ये एक ऐसा घटिया तरीका है जिसकी वजह से स्टेट को, हमारी जैसी पुअर स्टेट को, अंडर डेवलप्ड कंट्री को हमेशा अपनी टोज़ पे रखा जाता है। इस बात को मत भूलिए। आप इकलौती एटॉमिक पावर हैं, इकलौती इस्लामिक एटॉमिक पावर। आपके घुटने ज़मीन पर लगाने के लिए वो सारी शोरशें ईजाद करेंगे, ये भी उसी एक शोरश का हिस्सा है। आप इसको दबा लेंगे, वो कोई और शोरश खड़ी कर देंगे। लेकिन आपको संभलना है, आपको समझना है। आप मुल्क सिर्फ इकॉनमी पर नहीं चलते, मुल्क अपने सोशल सेटअप पर चला करते हैं, अपनी तहजीब व तमद्दुन पर चला करते हैं। हम जब किसी के सोशल सेटअप को गाली नहीं देते तो किसी को ये हक कैसे है कि वो हमारे सोशल सेटअप को गाली दे? जब हम सिर्फ तबलीगी तौर पर इस्लामी शायर की बात करते हैं, हमने जाके ठूंसे नहीं आपके ऊपर, तो आप अपना गलीज एजेंडा लेकर हमारे ऊपर क्यों चढ़ दौड़े हैं? और ये कौन हरकारे हैं इनके? इन हरकारों से पूछना चाहिए। अगर मैं हैरान हूँ कि एक तबका, एक छोटा सा गिरोह अगर आपकी पूरी कौमियत को खा जाने के दर पे है तो उसको रोकना क्या आवाज़ दबाना है? वो खुली जंग कर रहे हैं आपके साथ। वो अच्छा खलील साहब, ये एक और अहम आपने इशू देखा होगा इस दफ़ा जो भारत में हुआ है, ये जो मुसलमान ख़वातीन हिजाब लेती हैं, इस्लामिक इंजंक्शंस की। बिल्कुल। अच्छा खलील साहब, भारत में जो इस बार हो रहा है, जो मुसलमान ख़वातीन हिजाब लेना चाहती हैं, उनके हिजाब पे बाकायदा पाबंदी लगाई जा रही है, उनको कॉलेज से निकाला जा रहा है, उनको नौकरियों से निकाला जा रहा है। आप देखिए अब उनके अदालतों में मामला डिस्कस हो रहा है, मतलब हिजाब लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। तो इस हवाले से भी नूरुल हक कादरी साहब ने जो खत लिखा था प्राइम मिनिस्टर को, वफाकी वजीर मजहबी अमूर ने, उन्होंने कहा था जी जो हिजाब डे किया जाता है, उन्होंने बड़ी अच्छी बात की थी कि जो हिजाब, ये जो औरत मार्च किया रहे थे, इस पर हिजाब भी एक नारा ये भी हो कि हिजाब
آپ کو لینا چاہیے جو لینا چاہتے ہیں، تاکہ ان جو مسلمان خواتین ہیں بھارت میں ان کو ایک پیغام جائے، بلکہ ان لوگوں کو پیغام جائے جو ان کے حجاب پہ پابندی لگا رہے ہیں۔ تو میرے خیال سے ان کو ایک نعرہ یہ بھی اس میں لگانا چاہیے پلے کارڈ میں کہ جی جو خواتین حجاب لینا چاہتی ہیں ان کو آزادی ہے، ان کو زبردستی کو ان کا حجاب کیسے اتار سکتے ہیں؟ یہ بھی تو عورتوں کے رائٹ ہے نا، جس پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے کہ جی آپ حجاب اتار کر آئیں گے تو ہم آپ کو نوکری کرنے دیں گے، پڑھنے دیں گے، ان کے لیے آواز کیوں اٹھائی جاتی ہے؟ بات نہیں کریں گی آپ مجھے ایک فضا رکو فضا، نہیں بات تو خواتین کے حقوق کی کر رہی ہیں نا، یہ تو خواتین کے ساتھ جہاں غلط ہو رہا ہے ان کے خلاف بات کیوں نہیں ہوگی؟ خواتین کے ساتھ ظلم و زیادتی، فضا رکو نا، میں جواب کیسے دوں گا اگر تم بولتی رہو گی تو؟ جی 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 دیکھو آپ ان کی تاریخ اٹھا لو، جب سے یہ عورتوں کا دن منا رہی ہیں یا یہ سو کالڈ عورت مارچ انہوں نے شروع کیا ہے، یہ کبھی بھی انڈیا میں ہونے والی عورتوں کے ساتھ زیادتی، اسمندریوں اور ظلم کے بارے میں بات نہیں کریں گی، کیونکہ اس سے ان کی تنخواہ کٹتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ کیسے توقع کر رہے ہیں؟ آپ بار بار یہ آپ پچھلے سال بھی اس طرح کی باتیں کہہ رہی تھی لیکن یہ نہیں سنی جاتی۔ آپ ان کا ڈیٹا اکٹھا کروائیے، پتہ کرائیے انہوں نے آج تک انڈیا میں ہونے والے عورتوں پر کسی ظلم کی بات کی ہے؟ نیور، دے ول نیور۔ تو اب بڑی آسانی سے سمجھ آ جانی چاہیے، اور خدا کے واسطے ہمارے ملک کو اس قسم کی گھٹیا بحث میں ڈال کر اس کے جو باقی ماندہ بچے ہوئے ترقی کے راستے نہیں روکنے چاہیے۔ آخری 2 سے 3 منٹ میں آپ کا کامنٹ چاہوں گی اس حوالے سے، یہ جو ساری جماعتیں عمران خان صاحب کو ہٹانے کے لیے اکٹھی ہو گئی ہیں، تو یہ جو مریم نواز صاحبہ ہیں یا پھر بلاول زرداری صاحب ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ ملک کی تقدیر یہ بدلیں گے؟ اللہ معاف کرے، میں کہتا ہوں عمران خان so far is not able to perform، بٹ اس کے باوجود نعوذ باللہ اللہ نہ کرے یہ عنان اقتدار ان جیسے لوگوں کے ہاتھ میں آ جائے، توبہ استغفار، they have already played havoc with the country and that's enough۔ اب خدا کے واسطے ان سے جان چھڑوا لیجئے۔ میں کیا کہوں، اور میری دعا ہے کہ اپنے اس اپنے دور کے ان آخری عرصے میں عمران خان پرفارم کر جائے، because we had lots of hopes from the guy، اور بدقسمتی ہے وہ کیوں نہیں پرفارم کر پا رہا، اس کی دیانتداری کے باوجود یہ ایک المیہ ہے جس کو ساری قوم سفر کر رہی ہے، اور میرے ہاں کا غریب طبقہ بری طرح پس رہا ہے۔ یہ میرے خیال سے تو عمران خان جیسے آدمی کو رات کو نیند نہیں آنی چاہیے تھی۔ تو اللہ نہ کرے کہ وہ وقت آئے کہ ہمارے پاس وہی قیادت دوبارہ آ جائے، اور ایسے بچوں کی قیادت، وہ بچے تھوڑی ہیں نام لگایا ہوا رکھا ہوا انہوں نے بچے، تو توبہ استغفار، ایسے نالائق لوگوں کے ہاتھ میں تو کبھی اقتدار نہیں آنا چاہیے۔ ملک کو برباد کرنا ہے تو اچھا، آپ نے ایک انٹرویو میں سیاست میں آنے کا اشارہ دیا تھا خلیل صاحب، واقعی کوئی سیاست میں آنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ فضا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، if things do not go controlled، میرا ابھی تک میرا ایمان ہے کہ عمران خان is an honest guy، اللہ کرے he is able to deliver before he finishes with his tenure۔ اگر ایسا نہ ہوا تو پرہیپس میں اس میں کود جاؤں گا، پھر کیا ہوتا ہے جی خلیل صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ اسی کے ساتھ ڈاکٹر فضا اکبر خان کو دیجیے اجازت، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل سیم ٹائم سیم چینل۔ اگر زندگی نے وفا کی دعاؤں میں یاد رکھے گا، اپنا بہت خیال رکھے گا، اللہ نے کے بعد۔